टेररिस्ट अटैक हुआ है पेशावर के अंदर हेड क्वार्टर्स में। सुसाइड बॉम्बिंग जो एक टाइम पे बहुत ज़्यादा होती थी पाकिस्तान में, वो दोबारा रिसर्च करी है। लेकिन जब से अफ़गान तालिबान आए हैं, अफ़गानिस्तान के इंटरनल हालात भी बहुत ख़राब हो गए हैं। उनके जो वहाँ पे आवाम रहती है, उनके लिए फ़ैमिन की जो है वो ख़दशे हैं। उधर जो है रोज़ी रोटी नहीं मिल रही, वहाँ पे जॉब्स का बहुत इशू है, वहाँ पे हेल्थ का बहुत इशू है, वहाँ पे हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक। मैं हूँ आपका होस्ट हुर शफ़ी और आज बात करते हैं एक टेररिस्ट अटैक हुआ है पेशावर के अंदर हेड क्वार्टर्स में, पैरा मिलिट्री हेड क्वार्टर्स के अंदर। और उसके अलावा पाकिस्तान और यूरोपियन यूनियन की जो है वो जॉइंट स्टेटमेंट आई है अगेंस्ट अफ़गानिस्तान, और जो वहाँ से टेररिज्म, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म कंडक्ट हो रहा है, जो वहाँ पे सेफ हेवन्स मिली हैं टेररिस्ट्स को, उस पे इन सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं, डाइसेक्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर कोई आपकी अपनी राय है तो वो कमेंट्स में दें, उससे हमारी बहुत हेल्प होती है। तो चलते हैं पहले, आज जो पेशावर में अटैक हुआ है वो पैरामिलिट्री हेडक्वार्टर्स में हुआ, और वहाँ पे सुबह के टाइम मॉर्निंग परेड हो रही थी। वहाँ पे बहुत सारे जो पर्सनल थे वो मौजूद थे, और 3 अटैकर्स जो हैं, 3 सुसाइड बॉम्बर्स आए। उन्होंने गेट पे, एक बंदे ने अपने आप को एक्सप्लोड किया, 2 ने अंदर जाने की कोशिश की, लेकिन उनको गोली मार के हलाक कर दिया गया। तो इस सुसाइड बॉम्बिंग से जो है 3 सिक्योरिटी पर्सनल जो गेट पे थे वो हलाक हो गए, और बहुत से जो सिविलियंस थे एरिया के अंदर वो भी इंजर्ड हुए और उनको अस्पताल ले गया गया। और ये जो है अटैक्स, वैसे तो जो पाकिस्तान के ऑपरेशंस हुए थे क्रॉस बॉर्डर रीजन्स के अंदर अगेंस्ट टीटीपी, उसके बाद काफ़ी कम हो गए थे। लेकिन रिसेंटली हमने देखा है कि इस्लामाबाद में भी कोर्ट के बाय जो वाला कैडेट कॉलेज था, वहाँ पे भी टेररिस्ट का एक ऑपरेशन अटैक हुआ, उसके ख़िलाफ़ ऑपरेशन हुआ, और अब ये दोबारा से जो है पैरामिलिट्री फोर्सेस के ख़िलाफ़ अटैक हो रहा है। तो इस वक़्त जो टेररिस्ट हैं, उनका ये जो सर्ज इन टेररिज़्म दोबारा आना शुरू हो गया, और अब हम इसमें देख रहे हैं कि अब ये सुसाइड बॉम्बिंग जो एक टाइम पे बहुत ज़्यादा होती थी पाकिस्तान में, वो दोबारा रिसर्च करी है। रादर देन सिर्फ जो अटैक्स होते थे, गनमैन आते थे, शूटिंग करते थे, मिलिट्री के ख़िलाफ़ ऑपरेशंस होते थे, अब स्कूल, पाकिस्तान की कोर्ट्स और उसके अलावा सिक्योरिटी पर्सनल, सब के ऊपर जो है वो अटैक होना शुरू हो गया। और ये एक अपना आप कह लें लार्जर डिस्प्लेजर शो कर रहे हैं जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, क्योंकि इनके ख़िलाफ़ इस वक्त कार्रवाई बहुत सख्त है। उसके साथ-साथ ये है कि पूरी दुनिया जो है वो एक पेज पे आना शुरू हो गई है। सबको नज़र आ रहा है कि ये जो थ्रेट है टीटीपी का, जो अफ़गानिस्तान की सॉइल इस्तेमाल हो रही है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फ़िल वक़्त हो रही है, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता ये बढ़ के पूरी दुनिया को जो है अफ़ेक्ट करेगी। तो उस हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि यूरोपियन यूनियन ने आज तक जो है पाकिस्तान के साथ इस तरह कोलैबोरेट करके स्टेटमेंट्स बहुत कम दी हैं। और आज उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है, संडे को जो डायलॉग्स हो रहे थे उनके स्ट्रेटेजिक डायलॉग्स, इसहाक डार साहब के और ईयू के हाई ऑफिशियल्स के, उन्होंने जॉइंट स्टेटमेंट दी है कि अफ़गानिस्तान को उन्होंने कॉल आउट किया। उन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान हैज़ टू रूट आउट टेररिज्म, क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर ना सिर्फ टीटीपी ऑपरेट कर रही है, बल्कि उधर इस्लामिक स्टेट खुरासान भी ऑपरेट कर रही है। यूएन की रिपोर्ट्स और इंटेलिजेंस ये है कि वहाँ पे अलकायदा के अभी भी कैंप्स हैं। तो ये जो ईयू के अंदर स्ट्रेटेजिक डायलॉग स्केड्यूल हुआ था लास्ट वीक, उधर इसहाक डार साहब गए हुए थे। वहाँ पे उनकी जो वाइस प्रेसिडेंट है ईयू की, काया कैलस, उनके साथ मीटिंग हुई, और हाई ऑफिशियल्स के साथ भी, ईयू के साथ मीटिंग हुई, और उसमें उन्होंने ये स्टेटमेंट दी। अब इससे पहले भी हमने देखा कि जो डेनमार्क की रेप है सांड्रा जॉनसन, उन्होंने यूएनएससी के अंदर इसी थ्रेट को जो है वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को आगाह किया, दोबारा रिमाइंड कराया कि अफ़गानिस्तान के अंदर से जो टेररिज्म स्पिल ओवर इफेक्ट है, वो इस वक्त तो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को अफेक्ट करे, बट इट्स अ ग्लोबल थ्रेट। और जो पाकिस्तान के अंदर क्या कहते हैं, शहादतें हुई हैं सिक्योरिटी पर्सनल्स की और सिविलियंस की, दैट शुड बी कंसिडर्ड, और उसके ख़िलाफ़ जो है वो आवाज़ उठाई उन्होंने। और पाकिस्तान के साथ अब बहुत सारी कंट्रीज़ जो है इकट्ठी हो रही हैं। पहले कतर के अंदर, टर्की के अंदर पीस टॉक्स होते रहे। अभी बल्कि ये सिक्योरिटी सिचुएशन का एक एंगल ये भी है कि ख़राब करने की कोशिश की जा रही है, बिकॉज़ टर्की का डेलीगेशन आ रहा है, उनके इंटेलिजेंस चीफ आ रहे हैं, डिफेंस मिनिस्टर आ रहे हैं, और उनके 2 और हाई ऑफिशियल्स आ रहे हैं। और उन्होंने उस जो उनका विज़िट है उस डेलीगेशन का, उसका मकसद यही है। उनका जो स्पाई मास्टर है वो ऐसे ही कहीं आगे पीछे नहीं जाते। वो 2 जो पीस टॉक्स हुई और वो फेल हुई, दे डिड नॉट रीच द कंक्लूजन जो कि टर्की चाहता था, पाकिस्तान चाहता था। वो सिर्फ़ अफ़गानिस्तान की कमिटमेंट ना करने की वजह से हुए, और कमिटमेंट बड़ी सिंपल थी। पाकिस्तान वांटेड, पाकिस्तान की एक ही शिक थी जिससे वो मूव नहीं किए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को टीटीपी का मसला जो क्रॉस बॉर्डर है वो ख़त्म करके दे अफ़गानिस्तान। पाकिस्तान के अंदर से टीटीपी को पाकिस्तान खुद ख़त्म कर लेगा, बट अफ़गानिस्तान ये राइटिंग में नहीं दे रहे थे, अफ़गानिस्तान की जो तालिबान गवर्नमेंट है वो।
اور اب جو ہے وہ ٹرکی کا ڈیلیگیشن بھی ادھر آ رہا ہے. تو یہ ایک لارجر اسکیم آف تھنگز پورا یورپ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ آہستہ آہستہ بالکل ایک ہی موقف پہ آ گیا ہے. اب سیکیورٹی سچویشن خراب کرنے کا بھی یہی وجہ بنتی ہے تاکہ اس جو ایشو کو ہے وہ کسی طرح روک دیا جائے, اس ڈیلیگیشن کو کسی طرح روک دیا جائے. اب افغان طالبان کے پاس ایک پورا ملک آ گیا ہے, ان کے پاس ایک گورنمنٹ ہے, وہ اب ایک سرجنٹس نہیں ہے, وہ ایک ریولوشن نہیں ہے, وہ فریڈم فائٹرز نہیں, وہ اب رولنگ پارٹی ہے. ان کو یہ چیز مد نظر رکھنی چاہیے. اور پاکستان, میرے خیال سے پاکستانیوں سے زیادہ خوش کوئی نہیں تھا کہ افغانستان کے اندر جو جنگ ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اس جب 2021 میں کابل ٹیک اوور ہوا تو پاکستانی عوام جو ہے خصوصی طور پہ وہ یہ رائے رکھتی تھی کہ شاید اب جو ہے مسئلے سالو ہو جائیں گے, ٹیررزم کم ہو جائے گا, امن آنا شروع ہو جائے گا. جب آپ کے ہمسایوں میں امن آئے گا تو آپ کے ملک میں بھی جو ہے وہ اسٹیبلٹی آئے گی. تو اوور آل ریجن کی اسٹیبلٹی کے جو ہے نظارے ہم سب نے دیکھے تھے. لیکن جب سے افغان طالبان آئے ہیں, افغانستان کے انٹرنل حالات بھی بہت خراب ہو گئے ہیں. ان کے جو وہاں پہ عوام رہتی ہے ان کے لیے فیمن کی جو ہے وہ خدشے ہیں. ادھر جو ہے روزی روٹی نہیں مل رہی, وہاں پہ جابس کا بہت ایشو ہے, وہاں پہ ہیلتھ کا بہت ایشو ہے, وہاں پہ ہاسپٹل فیسلٹیز نہیں ہیں. تو اوور آل افغانستان کی سچویشن جو ہے وہ ڈیٹیوریٹ کرنا شروع کر دی ہے. اور اس کے باوجود جو ہے ٹیررزم کے مسئلے کو روکا نہیں جا رہا, کیونکہ اگر وہ رک جائے تو پاکستان اور افغانستان کی ٹریڈ دوبارہ کھل جائے گی, جس سے افغانستان کو بہت زیادہ فائدہ ہے. یہ نہیں کہتا کہ پاکستان کو صرف نقصان ہے, لیکن جو ٹیررزم کا مسئلہ اس ٹریڈ کے تھرو ایگزاسربیٹ ہو جاتا ہے, اس سے پاکستان کو بہت ایشو ہے. اچھا, ایک اور وجہ کی بات یہ کہ جدھر ساری دنیا اس چیز کو, اس ایشو کو لے کے کھڑی ہوئی ہے کہ افغانستان میں سے ٹیررزم جو ہے وہ دنیا کو افیکٹ کرے اور خصوصی طور پہ پاکستان کو افیکٹ کرے, جس سے جو ساری دنیا کو نظر آ رہا ہے, وہیں پہ انڈیا جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ جو ہے وہ اور ریلیشنز بہتر کر رہا ہے, کسی طرح وہاں پہ گھسنے کی کوشش کر رہا ہے. اینڈ سرپرائزنگلی انڈیا کو جو ہے وہ ٹیررسٹ تھریٹ افغانستان کے تھرو نہیں آتی. اب اس کا کیا ایشو ہے, یہ کیسے ہو رہا ہے؟ اور انڈیا اس کے خلاف آواز بھی نہیں اٹھاتا انڈیا اپنے, بلکہ ان سارے جو ہیومینیٹیرین ایشوز ہیں افغانستان کے اندر اور جو کراس بارڈر ٹیررزم کے ایشوز ہیں دنیا کے لیے اور پاکستان کے لیے, اس کے باوجود انڈیا جو ہے وہ ان کے ساتھ ٹریڈ اور ڈپلومیٹک ریلیشنز بہتر سے بہتر کیے جا رہا ہے. دنیا کا اصول یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی کنٹری انٹرنیشنل نارمز کے اکارڈنگ نہیں چلتی, ہیومینیٹیرین ایشوز کو ایڈریس نہیں کرتی اور ٹیررزم کو ایڈریس نہیں کرتی, تو اس کے ساتھ ڈپلومیٹک ٹائز کم سے کم کیے جاتے ہیں, جہاں پہ انڈیا اس کا اپوزٹ کرنا شروع ہو گیا. اب اس سے اشارہ دوبارہ اسی طرف جاتا ہے جو چیز بہت سی دفعہ جو ہے ریٹریٹ ہو چکی ہے کہ انڈیا جو ہے وہ افغانستان کو اینڈ دین اس سے آگے فردر جا کے ٹی ٹی پی کو فنڈ کر کے پاکستان کے لیے پراکسی یوز کرتا ہے اور پاکستان کے خلاف ان کو اٹیکس کرنے کا فنڈ بھی دیتا ہے, آرمز بھی دیتا ہے اور آرڈرز بھی دیتا ہے. اور اب اس کی کوئی اسٹیٹمنٹ تو میں آپ کو نہیں ویڈیو میں دکھا سکتا کہ یار یہ اسٹیٹمنٹ انڈیا کے کسی ڈیلیگیٹ نے دی ہے, بٹ دی سیریز آف ایونٹس کہ انڈیا کے ساتھ جب افغانستان کے فارن منسٹر ملے ہیں, اس کے بعد جو بولڈنیس آئی ہے ان دی ٹیرر اٹیکس ان دی اسٹانس آف افغان طالبان گورنمنٹ, وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. وہ کسی بہت تگڑی سپورٹ کے بعد ہی اس طرح کا جو ہے وہ کمر میں سریا کسی کے آتا ہے. اس طرح کوئی بالکل ہی جو ہے اپنے جو پہلے نیگوسیشنز کی بات کرتے تھے, وہ پہلے وہ پیس کی بات کرتے تھے, اب وہ وار کی بات کرتے جب پاکستان کہتا ہے کہ کراس بارڈر ٹیررزم روکا جائے, ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو روکا جائے. تو اس سے یہ بہت چیز کو کلیئرٹی ملتی ہے. بٹ اگین یہ بات بہتری کی طرف جا رہی ہے کہ اس وقت جو ہے وہ یورپ, پاکستان اور جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ افغانستان کے خلاف مل جل کے جو ہے اب آواز اٹھانا شروع ہو گیا. چائنا کو بھی ایشو تھا اسی چیز سے, امریکہ بھی اس چیز سے پریشان ہے, پورا یورپ اب اس چیز سے پریشان ہے کہ ٹیررزم جو ہے وہ افغانستان سے بہت زیادہ باہر آ رہا ہے. سو آئی تھنک اس وقت دنیا جو ہے وہ افغانستان کے بالکل دوبارہ خلاف ہونے جا رہی ہے, جبکہ دنیا بھی یہی رائے رکھتی تھی کہ اب اگر افغان طالبان آ گئے, دوحہ ایگریمنٹ واز دس, اس کے علاوہ دوحہ ایگریمنٹ کا اور کوئی وہ نہیں تھا, گول نہیں تھا کہ اگر چلو طالبان گورنمنٹ آ ہی رہی ہے تو وہ اگر ان چیزوں کے اکارڈنگ چلیں جو دوحہ ایگریمنٹ میں شکے تھی, تو ہم ویلکم کریں گے افغان طالبان کی گورنمنٹ کو ان افغانستان ایز لانگ ایز دے کین برنگ پیس اینڈ پراسپیرٹی ٹو دا ریجن. تو وہ جو ہے افغان طالبان اپنے ملک میں لانے سے فیل ہو گئے ہیں. اینڈ آئی تھنک اب جو ہے وہ دنیا ورسز افغانستان ہونے جا رہا ہے, وچ نو بڈی وانٹس کہ اور انسٹیبلٹی آئے. تو افغان طالبان کو اب یہ چیز بڑی اس پہ غور و فکر کرنا پڑے گا, اور پروبیبلی جو ٹرکی کا ڈیلیگیشن ادھر آئے گا بھی, اگر انہوں نے بھی اسی طرح کی اسٹیٹمنٹ دی
تو پھر یہ بات کلیئر ہو جائے گی کہ دنیا اور پاکستان ایک پیج پہ اور افغانستان ایک پیج پہ. تو یہ تھا ہمارا آج کا انالیسس افغانستان کے اوپر اور جو کراس بارڈر ٹیررزم ہو رہا ہے. تو اگر اس پہ اگر آپ کی اپنی کوئی رائے ہے وہ بھی ضرور کامنٹس میں دے بتائیں کہ افغانستان کو کس طرف جانا چاہیے. افغانستان کے اوپر اگر آپ کی کوئی ڈیپر انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں, اور کل ہم دوبارہ ملتے ہیں. السلام علیکم.